اسی سب کچھ یار تے چھڈے آئے، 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 تیرے تے آساں لا لیا ہن تو جانے تیرا کم جانے، تیرے تے آساں لا لیا ہن تو جانے تیرا رب جانے، تیرے تے آساں لا لیا ہن تو جانے تیرا رب جانے، تیرے تے آساں لا لیا ہن تو جانے تیرا رب جانے، تیرے نام دیاں قسماں کھا لیاں ہن تو جانے تیرا رب جانے، تیرے نام دیاں قسماں کھا لیاں ہن تو جانے تیرا رب جانے، اسی سب کچھ یار تے چھڈے آئے، اسی سب کچھ یار تے چھڈے آئے، پاویں پیڑے آ کے چنگے پر یار تے رنگ وچ رنگے آ، پاویں پیڑے آ کے چنگے پر یار تے رنگ وچ رنگے آ، اسی چنگیاں امیداں لا لیاں ہن تو جانے تیرا رب جانے، اسی چنگیاں امیداں لا لیاں ہن تو جانے تیرا رب جانے، اسی سب کچھ یار تے چھڈے آئے، اسی سب کچھ یار تے چھڈے آئے، پاویں پیڑے آ کے چنگے آ پر یار دے رنگ وچ رہندے آ، پاویں پیڑے آ کے چنگے آ پر یار دے رنگ وچ رہندے آ، پاویں پیڑے آ کے چنگے آ پر یار دے رنگ وچ رہندے آ، اسی چنگیاں امیداں لا لیاں ہن تو جانے تیرا رب جانے، اسی چنگیاں امیداں لا لیاں ہن تو جانے تیرا رب جانے، اسی سب کچھ یار تے چھڈے آئے، اسی سب کچھ یار تے چھڈے آئے، تیرے نام دا کھیڑا نہیں چھڈنا اساں تیرا ویڑا نہیں چھڈنا، تیرے نام دا کھیڑا نہیں چھڈنا اساں تیرا ویڑا نہیں چھڈنا، تیرے نام دا کھیڑا نہیں چھڈنا اساں تیرا ویڑا نہیں چھڈنا،
तेरे बूहे मंजियां डालिया हुण तू जाने तेरा रब जाने तेरे बूहे मंजियां डालिया हुण तू जाने तेरा रब जाने तेरे बूहे मंजियां डालिया हुण तू जाने तेरा रब जाने तेरे बूहे मंजियां डालिया हुण तू जाने तेरा रब जाने असी सब कुछ यार ते छड़ आए असी सब कुछ यार ते छड़ आए असी पाप नू छड़ना चाहने पर साडे कोलों हुंदा नहीं असी पाप नू छड़ना चाहने पर साडे कोलों हुंदा नहीं तेरी नजर ते नजरा ला लिया हुण तू जाने तेरा रब जाने तेरी नजर ते नजरा ला लिया हुण तू। ज़ाहिर से नबी हयात नबी हैं, फरमाते हैं सरकार सही हदीसों में मैं क़यामत तक सब कुछ देखता हूँ जो हो रहा है और कहा इतना करीब हर चीज़ को देखता हूँ। सरकार दो आलम कहते हैं तो अपनी हथेली से तशबीह दी कहा सरकार ने जैसी मेरी हथेली है ऐसे तुमको देखता हूँ। तो सरकार की बात में शक करना चाहिए। बस हाजिर नाजिर ना कहो ये मफ़हूम औलिया में इख्तिलाफ में है कोई मतलब लेता है कोई हाजिर नाजिर का लफ्ज़ अल्लाह के लिए है ना किसी वली के लिए ना नबी के लिए है ना आका जी के लिए है। आका जी भी इसको पसंद नहीं फरमाते। ये मैं इनका मुँह पसंद नहीं फरमाते मैं खुद बोल रहा हूँ या वो बोल रहा है अल्लाह। कभी मैं बोलता हूँ कभी मेरा ख्याल है वो बुलवाते हैं। जो नबी पे झूठ बोले मुसलमान है। जो उलमा हैं बुजुर्ग हाजिर नाजिर कहते हैं उनकी नीयत पर छोड़ दो उनको बुरा मत कहो कि उनकी नीयत में क्या मतलब है। वो मफ़हूम कुछ लेते होंगे। बहरहाल नबी करीम इस चीज़ को पसंद नहीं करते। हाजिर नाजिर ना अल्लाह है ना नबी है ना कोई हाजिर नाजिर अल्लाह। लेकिन जो नबी का मैं देखता हूँ वो तो मानना चाहिए ना। वो तो उन्होंने खुद कहा है। तो कहा सारी कायनात को क़यामत तक देखता हूँ जैसी मेरी हथेली आपकी हथेली ऐसे तुम मेरे सामने हो। अब वो कैसे देखते हैं हम कैसे सामने हैं लेकिन उनकी ज़बान से निकला हमें पता चले ना चले हमको ईमान लाना चाहिए। तो इसलिए मैंने कुछ कहना था इसलिए बातें की कि ताकि इसके आगे मैंने कुछ बयान करना था कि जब वो सब कुछ देखते हैं और नज़र से नज़र अगर आप मिला लें यानी हम पे रहम करने की बख्शवाने की तकायदा करम से कि हम बख्शवा देंगे और तुम्हारे काम बनवा देंगे। तो उसमें अरबी के लफ्ज़ हैं उसकी बड़ा अरब में या बलोचियों में पठानों में होता है क्योंकि इसके पनाह में आ जाए ना वो मर सकता है उसकी पनाह वाले को आप हाथ नहीं लगा सकते। सुना होगा आपने। तो आका जी सैयदुल अरब वल अजम है कि हम अल्लाह की पनाह के बाद आपकी पनाह में आए हैं आपने हमको बचाना है। तो कहें बिस्मिल्लाह रहमान रहीम अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदना मुहम्मद व अला आलि सय्यिदना मुहम्मद दखील अल्लाह सुम्मा दखील दखील अल्लाह सुम्मा दखील दखील अल्लाह सुम्मा दखील या वजह अल्लाह या वजह नबी या वजह अल्लाह या वजह नबी या वजह अल्लाह या वजह नबी। तेरी नजर ते नजरा ला लिया हुण तू जाने तेरा रब जाने तेरी नजर ते नजरा ला लिया हुण तू जाने
رب جانے اسی سب کچھ یار تے چھڈے آئے اسی سب کچھ یار تے چھڈے آئے سانو رہبر نال ملایا اے جنہ سانو عشق سکھایا اے سانو رہبر نال ملایا اے جنہ سانو عشق سکھایا اے اسی عشق دی بیڑیاں پا لیاں ہن تو جانے تیرا رب جانے اسی عشق دی بیڑیاں پا لیاں ہن تو جانے تیرا رب جانے اسی عشق دی بیڑیاں پا لیاں ہن تو جانے تیرا رب جانے اسی عشق دی بیڑیاں پا لیاں ہن تو جانے تیرا رب جانے اسی سب کچھ یار تے چھڈے آئے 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 اسی سب کچھ یار تو منے آئے اسی سب کچھ یار نو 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 منے آئے ہن در تو تیرے اٹھنا نہیں اسا تیرے کولوں ٹوٹنا نہیں ہن در تو تیرے اٹھنا نہیں اسا تیرے کولوں ٹوٹنا نہیں ہن در تو تیرے اٹھنا نہیں اسا تیرے کولوں ٹوٹنا نہیں اے جنید نے قسماں کھا لیاں ہن تو جانے تیرا رب جانے اے جنید نے قسماں کھا لیاں ہن تو جانے تیرا رب جانے اسی سب کچھ یار نو منے آئے اسی سب کچھ یار نو منے آئے فضل کرے یا رب محمد مصطفیٰ کے واسطے سیدے کونین شاہ انبیاء کے واسطے جزا اللہ عنا سیدنا محمد جزا اللہ عنا سیدنا شفیع سزا
صلی